अस अस्सलाम वालेकुम। द राइजिंग स्टार्स की एक नई एपिसोड के साथ आगा अब्दुलसत्तार हाजिर खिदमत है। ये मैं स्ट्रीम यार्ड पे रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो शायद आपको थोड़ी सी डार्क नज़र आए। एनीवे, कैसर अहमद राजा साहब ने अब 5 सवालात जो है वो परवेज़ होतबॉय के हवाले से रख दिए हैं और इंतहाई ख़तरनाक प्रोपेगेंडा किया है इस ज़हरीले साँप ने, जो इसका रिवायती तरीका है कि दूसरों को इस्लाम दुश्मन करार देना, इस्लाम का मुखालिफ करार देना। अब इसने कहा है कि पाकिस्तानी सोसाइटी परवेज़ हुतबा ने ये कहा कि इन अ वे उन्होंने अपने किसी इंटरव्यू में कहा जो कैसर अहमद राजा ने क्लिप चलाया कि पाकिस्तान की सोसाइटी में क्यूरियोसिटी को जो है वो इनकरेज नहीं किया जाता, जुस्तजू को इनकरेज नहीं किया जाता। कहाँ पर ये बात गलत है? कहीं पर ये साबित करे कि क्या आप पाकिस्तान में किसी मामले पर ओपन डिबेट कर सकते हैं? आपके ज़रा-ज़रा सी बात पर तो आप पर ब्लास्फेमी के फ़तवे लगते हैं, लोग भाग रहे होते हैं। आप दूसरों को तो छोड़ दें, खुद मौलवियों ने एक-दूसरे पे जो कुफ़्र के फ़तवे लगाए हुए हैं, उनको आप कैसे जस्टिफ़ाई करेंगे? मौलाना मौदूदी, मुफ्ती आपका मौलाना कासिम गंगोही, अशरफ अली थानवी, मौलाना अहमद रज़ा खान साहब बरेलवी, फिर दूसरे जो मुल्ला हैं बाहर के भी अब्दुल वहाब नजदी वग़ैरह, उन सब पे कुफ़्र के फ़तवे लगे हुए हैं। उस पर कुफ़्र के फ़तवे किसने लगाए हैं? अब कह रहा है यू आर अ क्रिमिनल फॉर डिक्लाइन ऑफ साइंस इन पाकिस्तान। कहता है परवेज उद्बय को, कहता है कि आप पाकिस्तान में साइंस के जवाल के जिम्मेदार है। ये इंटरेस्टिंग बात है कि ये उन लोगों को नहीं कह रहा जो जिन्नात को काबू करने पे पीएचडी कर रहे होते हैं कि जिन्नात को काबू करके जो है वो फिर पाकिस्तान में बिजली का मसला हल किया जाए। ऐसे ऐसे मौजूआत पर यहाँ पर जो है पाकिस्तान में पीएचडी हो रही होती है, लेकिन साइंस का दुश्मन जो है परवेज हुदबॉय है। बिल्कुल इसी तरह वो मौलवी मुफ्ती मुनीबुर रहमान साइंस का दुश्मन नहीं है जो कहता है कि साइंस को हम जूते की नोक पे रखते हैं। जो वो चश्मा यूज कर रहा है वो भी उसको साइंस ने दिया है, जो गाड़ी यूज कर रहा है वो भी साइंस ने दी है, जो एयर कंडीशन यूज कर रहा है वो भी उसको साइंस ने दी है, जो मोबाइल यूज कर रहा है वो भी साइंस ने दी है, जिस दूरबीन से वो देखने की कोशिश करता है चांद को वो भी साइंस ने दी है, और वो कहता है साइंस को हम जूते की नोक पे रखते हैं। और दूसरा इसका यार जो है बड़ा करीबी, वो जो अकलामबाज मौलवियों का सरपरस्त है हशाम इलाही, वो भी कहता है कि हम साइंस को जूते की नोक पे रखते हैं, और लगाया हुआ होता है उसने कान पे आला जो साइंस ने दिया हुआ होता है, मोबाइल वो साइंस वाला यूज कर रहा होता है। तो इन जैसे जाहिल मौलवियों की वजह से पाकिस्तान में साइंस का डिक्लाइन हुआ है, जिनकी गोद में बैठकर कैसर अहमद राजा दिन रात प्रोपेगेंडा करता है और बकवास करता है, और इस जैसे सूडो साइंटिस्ट जो एवोल्यूशन की थ्योरी पर जो है वो जॉर्डन पीटरसन जैसे लोगों या इधर उधर से थोड़ी बहुत चीजें लेकर जो है उल्टे सीधे कमेंट्स दे रहे होते हैं। इन लोगों की वजह से साइंस का जवाल है या परवेज हुदबई की वजह से साइंस का जवाल है? दुनिया चांद पर पहुंच गई है और हमारा मौलवी आज भी इस बात पे लड़ रहा होता है कि चांद दिखाई दिया या नहीं दिया। तो परवेज हुदबई पाकिस्तान में साइंस के डिक्लाइन का जिम्मेदार है, या ये सारे मौलवी फितना परवर, ये 36,000 मदारिस जहां पर बड़े पैमाने पे बच्चों से ज्यादतियां, जिनसे ज्यादतियां होती हैं, उनको जानवरों की तरह बच्चों को मारा जाता है दिन रात, और जो एकेडमिक हवाले से जो तालीमी इदारों की फंडिंग है, जो हमारा तालीम का बजट है, सबको पता है कि हमारे बजट का बड़ा हिस्सा कहाँ जाता है। लेकिन ये जो मक्कार आदमी अपने दल्लालों के कहने पर कभी उनका नाम नहीं लेगा जो बजट का सबसे बड़ा हिस्सा खा रहे हैं। तो लाजिम बात है सारा इल्जाम परवेज हुदबा के परवेज हुदबा जो है वो साइंस के डिक्लाइन के जिम्मेदार हैं पाकिस्तान में। आगे जी कहता है परवेज हुदबई ने ये बात कही कि रिलीजन डिक्लाइन इन यूरोप विद द एडवेंट ऑफ साइंस। इसमें कौन सी फैक्चुअल इनकरेक्ट बात है जो ये चिराग हुआ हुआ है कि परवेज हुदबई ने कोई गलत बात कर दी? क्या ऐसा नहीं है कि यूरोप में रेनेसांस से लेकर मुसलसल जो है वो मजहब जो है वो जवाल पजीर हुआ है? और क्यों मजहब जवाल पजीर हुआ है? क्योंकि लाजमी बात है इस मजहब के मानने वालों ने मिर्गी का जिसको दौरा पड़ता था उसको कहते थे कि उसकी बॉडी में शैतान घुसा हुआ है। लेप्रोसी का कोई पेशेंट होता था तो अल्लाह का अजाब होता था। ट्यूबरकुलोसिस ताउन का मर्ज आता था तो वो कहते थे कि अल्लाह का अजाब है। गैलीलियो केपलर, कोपरनिकस, जॉन हुस समेत कितने लोगों को या तो प्रोसिक्यूट किया, कुछ को जिंदा जलाया गया। ये था ना साइंसी रवैया। और फिर यही लोग जो साइंस की मुखालफत कर रहे थे, इन्हीं लोगों ने 1492 में मुसलमानों को निकाला स्पेन से, यहूदियों को निकाला, रोमन प्रोटेस्टेंट और रोमन कैथोलिक के नाम पे जंगें लड़ी। 1618 से लेकर 1648 तक जो 30 इयर्स वॉर हुई है उसमें कोई 30 से 80 लाख के करीब लोग हलाक हुए हैं। रोमन कैथोलिक ने प्रोटेस्टेंट को जिंदा जलाया तो प्रोटेस्टेंट ने रोमन कैथोलिक को जिंदा जलाया।
تو یہ سارے ان مذہبی مولویوں کی حرکتوں کی وجہ سے، اور پھر جب لسبن کا مشہور زلزلہ آیا اور اس میں جو ہے وہ لوگوں نے سوچنا شروع کیا، ملا نے تو یہی کہا، جو ان کا ملا تھا پریسٹ، اس نے تو یہی کہا کہ یہ اللہ کا عذاب ہے، اور دوسرے لوگوں نے پھر کہا کہ بھئی اس میں تو چرچ میں بھی لوگ مرے، جو عبادت کر رہے ہیں وہ بھی مرے، بہت سارے لوگ، معصوم بچے مر گئے، معصوم خواتین مر گئیں، تو نعوذ باللہ اللہ تعالیٰ کو ان سے کیا دشمنی ہے؟ جس طرح ہمارے ہاں جب زلزلہ آیا تو کہا گیا کہ جی وہ اللہ کا عذاب ہے. بھئی اللہ معصوم بچوں سے، جو بچے ابھی پیدا نہیں ہوئے ہیں، جو خواتین، جو بوڑھے، ان پر عذاب کیوں بھیجے گا؟ ان پر کوئی ظلم کیوں کرے گا؟ تو لازمی بات ہے کہ وہ ایک نیچرل امر ہے، جو زلزلہ ہے، سیلاب ہے، بارشیں ہیں، اور اس کو سمجھنے کا ایک سائنسی طریقہ ہے، اور دنیا نے سمجھا ہے، اور آگے بھی بڑھیے. اور انہوں نے کہا کہ یہ دوسرا مسئلہ ہے کہ پاکستان میں جو ہے وہ سائنس کے آنے سے اب مذہب مزید بڑا ہے. تو پاکستان میں 36,000 مدرسے ہیں، 1 لاکھ سے زیادہ مساجد ہیں، پیر فقیر ہیں. آج بھی وہاں جوائنٹس کا علاج جو ہو رہا ہے وہ بھی اسی سے ہو رہا ہے. جتنے نفسیاتی امراض ہیں ان کے ماہرین سارے مزاروں پہ بیٹھے ہوئے ہیں. تو پرویز بھائی نے یہ بات کہاں غلط کہی ہے جو اس 4 منہ کے سانپ کو اتنی بری لگی ہے یہ بات؟ پھر یہ کہتا ہے کہ یو آر ڈوئنگ، آپ اسلام سے دشمنی کر رہے ہیں. اب یہ دیکھیں یہ کتنا خطرناک، اسی لیے میں کہتا ہوں یہ 4 منہ کا سانپ ہے، زہریلا آدمی، کہ پرویز خود بھائی کو یہ کہہ رہا ہے کہ آپ اسلام دشمنی کر رہے ہیں، لوگوں کو اسلام سے دور رکھ رہے ہیں. لوگوں کو اسلام سے پرویز بھائی دور کر رہا ہے، یا وہ مولوی کر رہا ہے جو قرآن رکھ کے سامنے بچوں کے ساتھ جنسی زیادتیاں کر رہا ہے؟ روزانہ اخبار بھرا ہوا ہوتا ہے. ابھی بھی چکوال میں کچھ دنوں پہلے ایک مولوی پکڑا گیا زیادتی کرتے وقت. آپ کو کتنے علاقوں میں، پنجاب کے علاقوں میں، پاکستان کے مختلف علاقوں میں روزانہ مولوی مسجدوں میں وہ کر رہا ہے، بچوں کے ساتھ جو ہے وہ جنسی زیادتی کر رہا ہے. وہ اسلام سے دور نہیں کر رہا. پرویز خود بھائی لوگوں کو اسلام سے دور کر رہا ہے. وہ اسلام کا سب سے بڑا دشمن ہے. اس کے جو یار ہیں یہ سارے، وہ مولانا منظور مینگل جو ممبر رسول پہ بیٹھ کے گالیاں بک رہا ہے، وہ لوگوں کو اسلام سے دور نہیں کر رہا. یہ جو خادم حسین رضوی ممبر رسول پہ بیٹھ کے گالیاں بک رہا ہوتا ہے، وہ لوگوں کو اسلام سے دور نہیں کر رہا. یہ جو مولوی سمر عباس اور یہ آصف جلالی جو اسلام اور مذہب کے حوالے سے غلط باتیں کرتے ہیں، وہ لوگوں کو اسلام سے دور نہیں کر رہے. یہ جو پیر دھڑا دھڑ تعویذ گھنٹے کے نام پر، علاج کے نام پر خواتین کی عصمت دری کر رہے ہیں، وہ لوگوں کو اسلام سے دور نہیں کر رہے. جو بڑے بڑے پیر پیسہ بنا رہے ہیں، وہ اسلام سے دور نہیں کر رہے. یہ طارق جمیل جو 1200 روپے کے ناڑے بیچ رہا ہے، دوسرے لوگوں کو فقر و فاقہ کی تلقین کر رہا ہے، اور خود 2-4 کروڑ کی گاڑیوں میں گھوم رہا ہے، وہ لوگوں کو اسلام سے دور نہیں کر رہے. ساحل ادیم جو مذہب کے نام پر جھوٹ بول رہا ہے اور دھڑا دھڑ لوگوں کے جذبات کو جو ہے وہ مشتعل کر کے جو پیسہ بنا رہا ہے، 2-2 کروڑ کی گاڑیاں خرید رہا ہے، اور اسلام کے نام پہ چورن بیچ رہا ہے، جھوٹ کا جمعہ بازار گرم کیا، وہ لوگوں کو اسلام سے دور نہیں کر رہا. خود کیسر احمد راجہ جو بکواس کر رہا ہے اور جھوٹ بول رہا ہے کہ پاکستان کی جامعات میں ننگا ناچ ہوتا ہے، اور پاکستان میں جو ہے وہ پہلا زنا وہاں پر ہوتا ہے یونیورسٹیز میں، اس طرح کی جو بکواس کر رہا ہے، یہ لوگوں کو اسلام سے دور نہیں کر رہا. یا یہ خود جب بکواس کر رہا ہوتا ہے، خود یہ کو ایجوکیشن میں پڑھا رہا ہوتا ہے، پاکستان میں بکواس کر رہا ہوتا ہے، اور خود لوگ اس کی منافقت دیکھ کر اسلام سے دور نہیں ہو رہے کہ یہ اسلام کا نام لے رہا ہے، اسلام کے چرچے کر رہا ہے، سیکولرزم کو گالیاں بک رہا ہے، اور سیکولر ملک کی نیشنلٹی کو اپنے سینے سے بھی لگایا ہوا ہے، اس کے پاسپورٹ کو سینے سے بھی لگایا ہوا ہے. تو اسلام سے دور تو یہ مولوی اور کیسر احمد راجہ جیسے منافق لوگ کر رہے ہیں، جو اسلام کے نام پر نفرت پھیلا رہے ہیں. جب اسلام کے نام پہ نفرت پھیلائیں گے، ایک دوسرے کے گلے کاٹنے کی بات کریں گے، تو لازمی بات ہے لوگ جو ہے وہ مذہب سے دور ہوں گے. تو کہتا ہے آپ نے جو ہے وہ اسلام کو برباد کیا ہے. اچھا، کہہ رہا ہے کہ جی یہاں پر جو ہے وہ لوگ پوری دنیا میں لوگ انوینشنز کر رہے ہیں، اور یہاں پر جو ہے وہ لوگ مذہب کے خلاف بات کر رہے ہیں جو سائنٹسٹ ہیں. پھر ان کو کہتا ہے کہ آپ کرمنل ہیں. سائنٹیفک ڈیولپمنٹ پھر کہہ رہا ہے کہ کسی سیکولر آدمی نے نہیں دی. اور پھر کہہ رہا ہے کہ آپ نے ارتھ کوئک کو اسلام کے خلاف استعمال کرنے کی کوشش کی، اور اسٹوڈنٹ نے آپ کا ساتھ نہیں دیا. تو بھئی ارتھ کوئک کو اگر وہ نیچرل طریقے سے ایکسپلین کرنے کی کوشش کر رہے ہیں تو اس میں کیا بھئی اسلام دشمنی ہے؟ مثلا آپ کا خیال یہ ہے کہ 2005 کا زلزلہ اللہ تعالیٰ نے بھیجا تھا، اس کے کوئی نیچرل فیکٹر نہیں تھے؟ یہ وہی بات ہو گئی نا جو آپ لوگ بات کرتے ہیں، وہ غزالی والی اور دوسرے جو دکیانوسی مولوی کے ہر چیز جو ہے وہ
اللہ ताला की तरफ से हो रही है। इन रियलिटी उसके नेचुरल फैक्टर्स हैं। ऑफ कोर्स मुसलमानों का ऐसा भी तबका रहा है जो कहता है कि खुदा ने नेचुरल लॉस बनाए और कायनात नेचुरल लॉस के बगैर चल रही। तो या तो आप कह दें कि ये दुनिया नेचुरल लॉस के बगैर नहीं चल रही, नेचुरल लॉस के बगैर नहीं चल रही, तो कैसर अहमद राजा साहब जो है वो मीनार पाकिस्तान पर खड़े होकर जरा जंप लगा दें। नेचुरल लॉस के मुताबिक नहीं चल रही तो वो बिल्कुल बच जाएंगे, उनकी टांग वांग नहीं टूटेगी। और अगर नेचुरल लॉस के मुताबिक चल रही तो डेफिनेटली उनकी टांगे टूटेंगी। तो नेचुरल लॉस के मुताबिक ही जलजला आया था। तो ये पार्ट 1 है इस चार मुंह के सांप का ने जो परवेज उतबाई के खिलाफ लंबी जो बकवास की है उसका मैं मरहले वार जवाब दूंगा। ये पार्ट 1 है और बकिया पार्ट्स में इसके जो बकवासियात के दूसरे हिस्से हैं, जो दूसरे नुकात हैं, उन पर भी डिस्कस की जाएगी। तो अभी तक के लिए इजाज़त। और अगर कोई सवाल हो, कोई कमेंट हो तो यू आर मोर देन वेलकम। आप इसको बिल्कुल करें। कोई बात मैंने अगर गलत की है तो उसको बिल्कुल पॉइंट आउट करें। और जहाँ तक बातें ये बकवासियात और इस तरह की कहने की, मैं नहीं समझता कि ये कोई गलत बात है। और ये दूसरे लोगों को 10 दफ़ा बेगैरत कह चुका है और दूसरे लोगों की ये ज़िंदगियाँ क्योंकि खतरे में डाल रहा है, तो इसको इसी के लहजे में जवाब दिया जाना चाहिए। ये किसी तरह की कोई रिस्पेक्ट डिज़र्व नहीं करता।